अस्सलामुअलैकुम। आज 6 बजे में कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ मिसबा लगारी। हेडलाइंस आपने मुलायजा की, बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज इस अहम खबर के साथ कि मरियम नवाज की नैब में पेशी पर सिक्योरिटी का मामला। नैब ऑफिस सिक्योरिटी इक़दामात के लिए पंजाब हुकूमत ने मंजूरी दे दी है। वज़ीर कानून पंजाब के मुताबिक पंजाब हुकूमत की सब कमेटी बराए अमन अमान ने नैब ऑफिस को रेड जोन करार दे दिया है। इसी पर मजीद तफसीलात हासिल करेंगे। गजनफर खान हमारे साथ मौजूद हैं। जी गजनफर खान, बताइएगा मजीद क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, पंजाब हुकूमत की सब कैबिनेट कमेटी बराए अमन अमान ने नैब लाहौर की जानिब से ऑफिस को रेड जोन करार देने और 25-26 मार्च को रेंजर्स और पुलिस की तैनात करने के हवाले से मंजूरी दे दी है। वजीर कानून पंजाब राजा बशारत का कहना है कि नैब की डिमांड के मुताबिक सिक्योरिटी इक़दाम करना हुकूमत का फर्ज है और रेंजर्स की खिदमत लेने के लिए काबीना कमेटी ने वफाकी वजारत दाखिला को जो है वो खत लिख दिया है। तहम पेशी के मौके पर किसी भी शख्स को कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जाएगी और नैब की जानिब से गुज़िश्ता रोज महकमा दाखिला को ये खत लिखा गया था कि हमें जो है वो सिक्योरिटी जो है वहाँ पे रेंजर्स की जो है वो रिजर्व वहाँ पे भी तैनात की जाए और पुलिस की नफरी भी जो है एंटी राइट फोर्स वहाँ पे भी तैनात की जाए। तहम आज जो है उसकी मंजूरी दे दी गई है और 25 और 26 मार्च को वहाँ पर जो है वो तैनाती कर दी जाएगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया गजनफर खान। पीपल्स पार्टी सेंट्रल पंजाब के सदर कमर जमान कायरा कहते हैं कि पीटीएम के साथ मिलकर बैठने को तैयार हैं। मीडिया के जरिए पैगाम रसानी मुनासिब तरीका नहीं, जो बात मीटिंग में होनी चाहिए वो मीटिंग में ही अच्छी लगती है। पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा फैसल करीम कुंडी और पीपल्स पार्टी सेंट्रल पंजाब के सदर कमर जुमान कायरा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मीडिया के जरिए की जाने वाली बातें अबहाम पैदा करती हैं। मीटिंग में होने वाली बातें मीटिंग में ही अच्छी लगती हैं। हम सियासी जमातें एक इत्तेहाद की सूरत में हुकूमत के खिलाफ खड़े हैं। हमें मीडिया के जरिए एक दूसरे को मैसेजिंग नहीं करनी चाहिए। मीडिया के जरिए होने वाली मैसेजिंग से अबहम और गलतफहमियां पैदा होती हैं। वस्ती पंजाब के सदर का कहना था कि अपोजिशन लीडर का ओहदा बहुत बड़ा नहीं, मगर कुछ बातें असूल की होती हैं। लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट को इतना बड़ा ओहदा भी नहीं है कि पीपल्स पार्टी मरे जा रही है। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि कुछ बातें असूल की हैं और खास तौर पे इन हालात में। पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि हम लॉन्ग मार्च के लिए तैयार थे, मगर इस्तीफों को इसके साथ मशरूत कर दिया गया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल का कहना है कि हम चोरों के दौर में आटा 35 रुपए फी किलो था, आज हाजी के दौर में आटा 70 रुपए फी किलो हो गया है। कौन चोर और कौन डाकू है, अवाम खुद फैसला करेगी। पीटीएम का हदफ इमरान खान है। उम्मीद है कि पीपल्स पार्टी अपनी बात का पास रखेगी। एहसन इकबाल ने मजीद कहा कि हम आसिफ अली जरदारी और बिलावल के बयान पर तबसरा नहीं करेंगे, हम जातियात के बयानबाजी से परहेज करेंगे। पूरी अपोजिशन इस्तीफा दे दे तो मौजूदा निजाम गिर जाएगा। कोई एक जमात इस्तीफा ना दे तो फायदा नहीं होगा। मौजूदा असेंबली में अवाम के लिए कुछ नहीं होता। वज़रा को सिर्फ गालम गलोच करना आता है। हमारा हदफ निजाम की तब्दीली है। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि 1500 साल कबल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानी हमदर्दी, बर्दाश्त और काबिलियत की तरजीह की बुनियाद पर पहली वेलफेयर स्टेट कायम की। मुसलमान इन उसूलों से दूर हुए तो तनज़्ज़ुली का शिकार हुए। आज पाकिस्तान रियासत मदीना के बनाए उसूलों के ट्रैक पर वापस आ गया है। एहसास प्रोग्राम, पनाहगाह और सेहत कार्ड के जरिए वेलफेयर रियासत कायम कर रहे हैं। यौम पाकिस्तान मुल्क के कोने कोने में मिली जोश और जज्बे से मनाया जा रहा है। नमाज फजर के बाद मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं भी मांगी गईं। अज़्म हिम्मत और जद्दोजहद की दास्तान यौम पाकिस्तान कौम मना रही है, जिसे शायान शान नमाज फज्र के बाद रब के हुजूर पाक धरती की खुशहाली और सलामती के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गईं। वफाकी दारुल हुकूमत में तोपों से निकलने वाले 31 गोलों ने सरहद पार एक मजबूत और मुस्तहकम पाकिस्तान का पैगाम दिया। सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी से शोहदा की जद्दोजहद को खराज अकीदत पेश किया गया।
وزیر اعلیٰ اور گورنر سندھ نے مزار قائد پر حاضری دے کر پاکستان کو قائد کا پاکستان بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی جو اس وقت لیڈرشپ ہے وہ قائد اعظم محمد علی جناح کے بالکل نقش قدم پر پاکستان کو لے جا رہے ہیں۔ پاکستان وہی پاکستان، عظیم پاکستان بنے گا جسے قائد اعظم محمد علی جناح نے ویژن پیش کیا تھا۔ ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا ویژن اس کو ہم نے لے کے آگے بڑھانا ہے۔ ایئر وائس مارشل ندیم اختر خان نے مزار اقبال پر حاضری دی اور پھول چڑھائے۔ اسلام آباد کے شکرپڑیاں گراؤنڈ میں ہونے والی روایتی پریڈ بارش کے باعث ملتوی کر دی گئی، جو اب 25 مارچ کو منعقد کی جائے گی۔ بلاول بھٹو نے گزشتہ روز شریف خاندان کی بات کی، نواز شریف پر جب بھی سخت وقت آیا ملک سے بھاگ گئے۔ مولانا فضل الرحمان رینٹ اکراؤٹ کے کاروبار میں ہیں، شبلی فراز کے نون لیگ اور JUI پر وار۔ یوم پاکستان کے حوالے سے تقریب میں خطاب کے دوران سینیٹر شبلی فراز نے کہا کہ ماضی کی حکومتوں نے بگاڑ پیدا کیا، اس کو ٹھیک کرنا ہے۔ ماضی میں سیاسی جماعتوں نے مافیاز کو پناہ دی۔ جو باتیں بلاول بھٹو نے کی ہیں ظاہر ہے ان میں وزن ہے، اور انہوں نے جو بات کہی ہے وہ تو ہے کہ جو پنجاب کا ایک خاندان ہے تو وہ تو سب کو پتا ہے کہ وہ نواز شریف اینڈ فیملی کی بات کر رہے تھے۔ جہاں تک مولانا صاحب کا تعلق ہے وہ تو اب رینٹ اکراؤٹ کی بزنس میں اب آ گئے ہیں۔ آج کرپشن کو کوئی کرپشن سمجھتا نہیں ہے، آج قانون کا مذاق اڑانا ایک اشرافیہ کا یا اس طبقے کا جو کہ اس اشرافیہ کے نیچے بڑے پلے ہیں۔ نیا پاکستان اصل میں وہ الگ پاکستان ہے جو کہ قائد اعظم نے جو بگاڑ معاشرے میں ماضی کی حکومتوں نے پیدا کیا ہے، جس میں کہ ادارے مفلوج ہوئے، یہ جو کلچر ہے جس میں کہ سیاسی حکومتوں نے اپنے نیچے مافیاز پالے، یہ بگاڑ اگر دہائیوں میں آیا ہے تو یہ بگاڑ اس کو درستگی میں بھی تھوڑا بہت ٹائم لگے گا۔ ویلکم بیک۔ اہم خبر آپ کو دیں کہ FIA نے لاہور میں کارروائی کرتے ہوئے ہیومن ٹریفکنگ میں ملوث 4 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ FIA نے ملزمان کے قبضے سے 124 پاسپورٹ اور کمپیوٹرز بھی قبضے میں لے لیے ہیں۔ اسی پر مزید تفصیلات حاصل کریں گے غضنفر خان سے۔ جی غضنفر خان، کارروائی کے حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، FIA اینٹی ہیومن ٹریفکنگ نے متاثرین کی اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے گلبرگ میں واقع ٹریول ایجنسی کے دفتر کو سیل کر دیا ہے، اور دوران کارروائی 4 ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے، جن میں عاصم ریاض، محمد وسیم، وقاص صدیق اور حسن شہباز شامل ہیں۔ اور ملزمان کے قبضے سے جو ہے وہ 124 پاسپورٹ، فائلیں، 2 لیپ ٹاپس اور 5 کمپیوٹر جو ہے وہ قبضے میں لیے گئے ہیں۔ FIA کا کہنا ہے کہ امیگریشن آرڈیننس کے تحت مقدمہ درج کر کے ملزمان کے خلاف مزید قانونی کارروائی کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ غضنفر خان۔ بات کریں گے کورونا کی، تو کورونا وائرس کی تیسری لہر کے وار تیز ہو گئے ہیں۔ آج بھی 3000 سے زائد کیسز سامنے آئے ہیں، 72 مریض جان سے چلے گئے ہیں۔ مثبت کیسز کی شرح 8.2 سے بڑھ گئی۔ شرح اموات بڑھ رہی، مریضوں میں آئے روز اضافہ، پازیٹیو کیسز کی شرح 8.2% پر پہنچ گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ ایک روز میں مزید 72 اموات رپورٹ ہوئی۔ پنجاب میں 57، خیبر پختونخوا میں 10، اسلام آباد میں 3 اور آزاد کشمیر میں 2 مریض جان کی بازی ہار گئے۔ سندھ، بلوچستان، گلگت بلتستان میں کوئی ہلاکت رپورٹ نہیں ہوئی۔ مجموعی اموات 13,935 ہو گئی۔ اسپتالوں میں 3,000 سے زائد مریض موجود، جبکہ 334 وینٹیلیٹر پر بھی موجود ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 39,742 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 3,272 کیسز پازیٹیو رپورٹ ہوئے۔ متاثرین کی کل تعداد 6,33,741 تک پہنچ گئی۔ اسلام آباد میں 57% اور ملتان میں 52% وینٹیلیٹر پر مریض موجود ہیں، جبکہ گجرات میں 86% اور پشاور میں 62% آکسیجن بیڈ زیر استعمال ہیں۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے SOPs پر عمل کہیں نظر نہیں آ رہا۔ ہوائی جہاز میں بھی مسافروں کو ایک ساتھ ہی بیٹھا کر سماجی فاصلے کے اصولوں کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ جہاز سفر کا بہترین ذریعہ بے احتیاطی کے باعث بننے لگا ہے کورونا کے پھیلاؤ کا بھی ذریعہ۔
हवाई अड्डों पर समाजी फासले का खुसूसी एहतमाम होता है। जहाज में दाखिल होने पर सैनिटाइजर दिया जाता है, फेस मास्क का भी ख्याल रखा जाता है। लेकिन फिर क्या होता है कि सबको साथ बिठा दिया जाता है। समाजी फासले की सारी एहतियात हवा में उड़ा दी जाती है। इस सफर के दौरान वायरस के फैलाव का खतरा हद से ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि अंदरूनी मुल्क सफर के दौरान एयरपोर्ट में दाखिले के वक्त दर्ज हरारत तो चेक किया जाता है, लेकिन ये मालूम नहीं किया जाता कि मुसाफिर कोरोना नेगेटिव है या नहीं। जरूरत इस बात की है कि सफर के दौरान समाजी फासले को मलूज़ खातिर रखा जाए और 100% मुसाफिरों के बजाय कुछ खाली सीटों के साथ सफर किया जाए। कोरोना केसेस में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है, लेकिन ना अवाम की तरफ से और ना ही इदारों की तरफ से कोरोना SOPs पर अमल दरामद हो रहा है। इस वक्त पेशावर के बादशाह खान एयरपोर्ट पर हमारे नुमाइंदे शहाबुद्दीन मौजूद हैं। इनसे मजीद तफसीलात हासिल करते हैं। जी शहाब, बताइएगा। जी बिल्कुल, कोरोना केसेस में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। पेशेंट अस्पताल भर गए पेशेंट से, और इस तरह के इजाफा हो रहा है कि रोज जो है ना मरने वालों में इजाफा हो रहा है। कोरोना केसेस जो है ना बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन अवाम की तरफ से कोरोना SOPs पर अमल दरामद देखने में नहीं आ रहा है। नहीं जी, मैं तो कराची से आ रहा हूँ। ना कराची एयरपोर्ट पे कोई ऐसी SOPs या कुछ चेकिंग, ना जहाज के अंदर अगर 3 सीटें तो 3 बंदे बैठे हुए हैं। और बादशाह खान एयरपोर्ट पे भी जब मैं उतरा तो यहाँ भी कोई ऐसी कुछ पूछगछ कुछ नहीं है, कोई ना कोई टेस्ट वगैरह, ना कोई पूछना, ना कोई SOPs कैसे कुछ भी फॉलो नहीं हो रहा है। बस ठीक है, अखबारों और बयानों तक सब कुछ चल रहा है हुकूमत की तरफ से, और ऐसा कुछ नहीं है। नाजरीन, ये आपने सुन लिया मुसाफिर का कि जो यहाँ बादशाह खान एयरपोर्ट पेशावर पहुंचा है, उनका कहना है कि जहाज के अंदर अगर 3 सीट है, 5 सीट है, तो हर सीट पे सवारियों को बिठाया गया है। न वहाँ पर समाजी फासले का ख्याल रखा जा रहा है, और न ही एयरपोर्ट्स पर कोई पूछ गुछ है कि आप कहां से आए हैं, वहां पर आपने टेस्ट किया कि नहीं। यहाँ पर टेस्ट किया कि जब पहले कोरोना का लहर आया हुआ था तो वो भी काफी खतरनाक था, लेकिन तीसरी लहर के बारे में कहा जा रहा है कि ये उससे भी ज्यादा खतरनाक है, लेकिन अमली तौर पर इक़दाम देखने में नहीं आ रहे हैं। जी, मुल्क में कोरोना वायरस की तीसरी लहर खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर रही है, लेकिन अंदरूनी और बैरूनी शहर फ्लाइट ऑपरेशन पर SOPs पर अमल दरामद की सूरत हाल तसल्ली बख्श नहीं है। तफसीलात जानते हैं, अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मौजूद हैं आज उसके नुमाइंदे सईद बलूच। जी सईद, बताइएगा क्या कहना है मुसाफिरों का, SOPs पर अमल दरामद क्यों नहीं किया जा रहा? जब कोरोना की पहली लहर आई थी तो अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मुसाफिरों की सेफ्टी के लिए और कोरोना से बचाव के हवाले से बहुत सारी एहतियाती तदाबीर इख्तियार की गई थी। पूरे एयरपोर्ट को धोया गया था और स्प्रे किया गया था। इसके अलावा हेल्प्स जो लाइन है वो भी कायम की गई थी, और मेडिकल एक्सपर्ट्स की टीमें जो हैं वो एयरपोर्ट पर तैनात की गई थी, जो कि मुसाफिरों को चेक करती थी और उनका बाकायदा जो टेम्परेचर है वो भी चेक किया जाता था। और उसके बाद अगर किसी मुसाफिर को तिब्बी इमदाद की जरूरत होती थी या उसे अस्पताल जाने की जरूरत होती थी तो उसके मुताबिक फैसला लिया जाता था। इसके साथ साथ एक और अहम मैयर जो ली गई थी वो ये थी कि जहाज की जो ऑक्यूपेंसी है उसे 50% कर दिया गया था। लेकिन अब जबकि कोरोना की तीसरी लहर की वजह से हर खासो आम परेशान है, इस बार अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर इस तरह की कोई हिफाजती तदाबीर हमें नजर नहीं आती, जबकि जो जहाज की ऑक्यूपेंसी है वो भी 100% है, और सीट बाई सीट जो है वो मुसाफिरों को बिठाया जाता है, जिसकी वजह से मुसाफिर जो है वो तशवीश का इजहार भी हमें करते नजर आते हैं। जरूरत इस अमर की है कि सिविल एविएशन और एयरपोर्ट इंतजामिया जो है इस हवाले से खसूसी तवज्जो दे और मुसाफिरों की सेफ्टी के लिए मजीद जो मेयर्स जिनकी जरूरत है वो ले। एयरपोर्ट पर तैनात FIA अफसर को खातून मुसाफिर को हिरासत करने के इल्जाम में मुअत्तल कर दिया गया है। FIA के अफसर की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी। सब इंस्पेक्टर संजय ने बहरीन से कराची पहुंचने वाली लड़की को हिरासत किया। लड़की के रिश्तेदारों ने FIA अफसर की वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर दी। इस वीडियो पर FIA सिंध जोन के डायरेक्टर ने नोटिस लेकर मुत्तलिका अफसर को मुअत्तल करके इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। यहाँ पर आपको बताएं कि MQ पाकिस्तान के रहनुमा आमिर खान ने कहा है कि कराची के अवाम के साथ नाइंसाफी हो रही है। सिंध में महाजिरों का नौकरियों में कोई कोटा नहीं। कराची की 3 करोड़ से ज्यादा आबादी को पीने का पानी मयसर नहीं है। कराची के स्कूल और अस्पताल तबाह हाल हैं। गुज़िश्ता 15-20 सालों से तमाम सियासी पार्टियां यहाँ आती हैं, वोट लेती हैं और चली जाती हैं।
اور کوئی بھی کام اس شہر میں کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے. 3 سال کا وقت تقریباً گزر رہا ہے, ابھی تک اس شہر میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوئی ہے. 3 کروڑ سے زیادہ کی آبادی کے شہر کو پینے کا پانی میسر نہیں ہے اور گنا جا رہا ہے 1 کروڑ 60 لاکھ. اس شہر کی سڑکیں کھنڈرات کا نمونہ پیش کر رہی ہیں. یہاں پر کوئی ہاسپٹل ایسا نہیں ہے جو اس پورے شہر کی ریکوائرمنٹ کو پورا کر سکے. ہم نے مطالبہ رکھا تھا کہ حیدرآباد میں فوری طور پر ایک یونیورسٹی کا قیام کیا جائے. سندھ کے شہری علاقوں میں فوری طور پر کام کروائے جائیں, بلدیاتی فنڈز جاری کیے جائیں. ہماری نسلوں کی بقا کا مسئلہ ہے, یہ ہمیں غلام بنانے پر تلے ہوئے ہے اور ہمیں یہ غلامی منظور نہیں ہے. ہم احتجاج کا بھی حق رکھتے ہیں اور اپنی طاقت کا بھی مظاہرہ کرتے ہیں. ویلکم بیک. سوات کے علاقے لائے کوٹ میں گلیشیئر گرنے سے کلام شاہراہ 5 گھنٹے تک بند رہی ہے, جسے اب کھول دیا گیا ہے. کلام منگورا کے مرکزی شاہراہ بند ہونے سے گاڑیوں کی قطاریں لگ گئی ہیں. سیاحوں اور مقامی لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. خبر دیں آپ کو, بین الاقوامی کی امریکی ریاست کولوراڈو میں فائرنگ سے پولیس افسر سمیت 10 افراد ہلاک ہو گئے ہیں. غیر ملکی میڈیا کے مطابق ریاست کولوراڈو کے شہر بولڈر میں مسلح شخص نے ایک سپر مارکیٹ میں فائرنگ کی, جس کے نتیجے میں اب تک ایک پولیس افسر سمیت 10 افراد کی ہلاکت کی تصدیق ہو چکی ہے. پولیس کے مطابق ملزم اسٹور میں داخل ہوا اور فائرنگ شروع کر دی, جس میں متعدد افراد زخمی بھی ہوئے. پولیس اہلکاروں نے ایک مشتبہ شخص کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی. کھیلوں کے میدان سے آپ کو خبر دیں کہ قومی اوپنر شرجیل خان کہتے ہیں کہ ماضی کو بلا کر سارا فوکس کرکٹ پر ہے. فٹنس کا کوئی ایشو نہیں ہے اور نہ ہی کوئی ٹاسک دیا گیا ہے. پورا ڈومیسٹک سیزن کھیل کر آیا ہوں, کوئی میچ مس نہیں کیا. کوشش ہے اپنی فٹنس کو جلد سے جلد بہتر کروں. پاسٹ کی باتیں ہیں ساری, ظاہر سی بات ہے ہر کسی کا ایک پاسٹ ہوتا ہے. دوبارہ کرکٹ میں آیا ہوں تو میرا تو خیر ابھی سمپلی فوکس یہی ہے کہ میں اپنی کرکٹ کھیلوں. دیکھیں فٹنس کا کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, میں پورا ڈومیسٹک سیزن کھیلتا ہوا آ رہا ہوں. اللہ کا شکر ہے کوئی میں نے میچ اپنی فٹنس کی وجہ سے چھوڑا نہیں ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے, نہ کوئی ٹاسک دیا ہے. جو پلان میرے پاس ہے, جو پلان مجھے دیا ہے, میں اس کو بالکل فالو کروں گا اور فالو کر بھی رہا ہوں. جہاں پہ باقی پلیئرز کی فٹنس ہے میں بھی کوشش کر رہا ہوں کہ میں اپنی فٹنس کو وہاں پہ لے کے جاؤں. قومی کرکٹ ٹیم کا دورہ جنوبی افریقہ اور زمبابوے. فاسٹ بالر حسن علی نے لاہور میں بایو سیکیور ببل جوائن کر لیا. مقامی ہوٹل میں حسن آئسولیشن میں رہیں گے. کل کووڈ ٹیسٹ لیا جائے گا. رپورٹ منفی آنے پر حسن علی ٹیم کے ہمراہ جنوبی افریقہ روانہ ہوں گے. دوسری جانب ایک روز آرام کے بعد قومی اسکواڈ کل قذافی اسٹیڈیم میں وارم اپ میچ کھیلے گا. کیچ آؤٹ پر تھرڈ امپائر کا ناٹ آؤٹ کا فیصلہ, نئی بحث چھڑ گئی. دوسرے ون ڈے میں کائل جمسن نے تمیم اقبال کا کیچ پکڑا. فیلڈ امپائر نے آؤٹ دے کر تھرڈ امپائر کو ریفر کیا. انہوں نے گیند کنٹرول میں نہ ہونے کا کہہ کر ناٹ آؤٹ قرار دیا. فیصلے پر کمنٹیٹر حیران, جبکہ کیویز نے ناراض ہو گئے. Yeah, thank you. Just freeze it there. You know, I've got the ball on the ground and the player is not fully in control. Controversy here. Kyle Jamison's arms are up in the air. قومی ویمنز فٹ بال چیمپئن شپ میں ماشا یونائیٹڈ نے تاریخ رقم کر دی ہے. چیمپئن شپ میں سب سے زیادہ 35 گول کرنے کا ریکارڈ بنا ڈالا. ماشا یونائیٹڈ نے کارنامہ کراچی ایف سی کے خلاف انجام دیا. نیپال نے انیتا نے 16 اور سارو لیمبو نے 10 گول اسکور کیے. خبریں آپ نے ملاحظہ کی اور